नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि मैंने सुना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से फरमाया, तू जो कुछ खर्च करे इससे तेरी नीयत अल्लाह की रज़ामंदी की हो तो तुझको इसका सवाब मिलेगा, यहाँ तक कि इस पर भी जो तू अपनी जोरों के मुंह में डाले। इस हदीस के अंदर, जैसे कि इससे पहले भी हमने हदीस जो है वो मैंने ज़िक्र की थी, उसमें भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया कि आप जो कुछ भी अपने घर वालों के ऊपर ख़र्च करते हैं सवाब की नीयत से, तो अल्लाह ताला आपको उसका सवाब जो है वो देगा। तब यानी कि उस हदीस में था कि उसको सदक़े के बराबर सवाब मिलेगा। लेकिन इस हदीस में ये है कि ज़हरा एक मियाँ बीवी का आपस में एक तल्लक़ होता है, मोहब्बत का तल्लक़, खैर ख़ाही का, एक दूसरे की इज़्ज़त का तल्लक़ होता है। तो अगर मियाँ और बीवी जो है आपस में मोहब्बत रहते हैं और शोहर जो है वो मोहब्बत के साथ अपनी बीवी के मुंह में अगर एक लुक़मा भी रख दे तो इसके बदले में भी अल्लाह ताला उसको सवाब देगा। अब देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस यानी कि कदर जो है वो घर वालों के ऊपर ख़र्च करने की उसको सवाब के ज़िम्मे के अंदर ठहराया है कि आपने अपने घर वालों के ऊपर जो भी ख़र्च करते हैं, अगर एक शोहर जो है वो अपनी बीवी के ऊपर ख़र्च करता है, उसकी दिलजोई करता है, तो क्या होता है कि उसको उसके बदले में भी सवाब मिलता है। एक तो ज़ाती तौर पर उसके अपनी बीवी के साथ ताल्लुकात अच्छे होंगे, बीवी ज़्यादा रिस्पेक्ट करेगी, अगर शोहर जो है उसका ख़्याल रखेगा, उसके ऊपर अच्छे तरीके से ख़र्च करेगा। आप अगर देखें तो हमारे माशरे के अंदर बहुत सारी औरतें जो हैं उनको शिकवा यही होता है, और इसमें कोई शक भी नहीं है, हकीकत भी ऐसे ही होती है। कुछ शोहर ऐसे होते हैं उनके पास पैसा बहुत ज़्यादा होता है, वो गरीबों को भी बहुत ज़्यादा दे देते हैं, वो अपने रिश्तेदारों को भी बहुत ज़्यादा दे देते हैं, लेकिन अपनी बीवियों के मामले में उनके दिल बहुत ज़्यादा तंग होते हैं। यानी जब बीवी की बारी आती है तो उनको वो वही लगा बंधा हुआ जो है वो खर्च देते हैं, यानी कि जिस तरह उनकी ख्वाहिश होती है उसके मुताबिक खर्च नहीं करते, तो उसकी बरक्स जो है वो दूसरे लोगों पे ज़्यादा खर्च कर देते हैं। उन बेचारियों को फिर भी मांग के ही अपना खर्च जो है लेना पड़ता है, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। अगर अल्लाह ताला ने आपको फरावानी दी है, मालो दौलत दिया है, तो जहाँ आप दूसरों के ऊपर भी खर्च करते हैं तो अपनी बीवी के ऊपर भी खर्च करना चाहिए। और फिर देखिए इस्लाम के अंदर तो बीवी पे खर्च करने की भी बड़ी वैल्यू है, ठीक है। बार बार जो घर वालों का जिक्र आता है तो उसमें बीवी जो है सरे फहरिस्त होती है। तो क्या है कि अगर आप उसके ऊपर खर्च करते हैं तो आपके वो पैसे, आपका वो माल जो है वो बेकार नहीं जाता, बल्कि उसके बदले में भी अल्लाह ताला आपको सवाब अता फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए कि अपनी बीवियों के ऊपर मतलब खर्च करते थे जितना भी मुमकिन होता था। अल्लाह के नबी अपनी बीवियों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से अल्लाह के नबी इतना प्यार करते थे, ज़ाहिर है वो उनकी बीवी थी, और बाकी बीवियों से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। तो ये हर इंसान के अंदर कुछ ख़ुसूसियत होती हैं जिसकी वजह से किसी इंसान का दिल उसकी तरफ ज़्यादा माइल हो जाता है, किसी का कम हो जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ़ खर्च ही नहीं करते थे, बल्कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला से इतना प्यार करते थे कि अक्सर जब गोश्त खा रहे होते, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो हड्डी चूस के रखा करती थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं से चूसने लग जाया करते थे। यानी इतनी मोहब्बत थी अल्लाह के नबी को अपनी बीवी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से। तो आज के जो हमारे हालात हैं या हमारा मुआशरा है, तो उसमें देखें कि अगर हम अपने घर वालों को जो है वो खुश करना चाहिए, तो घर वाले तो आजकल उसी सूरत में खुश होते हैं कि जब उनको खर्चा ज़्यादा मिले, ठीक है। जिस इंसान की जितनी हैसियत है उस हिसाब से जो है उसे अपने घर वालों के ऊपर ज़रूर जो है वो खर्च करना चाहिए। अगर आपके पास यानी कि पैसे हैं, ठीक है, माल है, तो उसके बावजूद अपने घर वालों को जायज़ ज़रूरियत से तरसाना नहीं चाहिए, ठीक है। बाज़ दफ़ा ऐसे होते हैं, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास अल्लाह ताला ने हर तरह की सहूलत दी हुई है, हर तरह का माल है, लेकिन वो अपने घर वालों पे खर्च नहीं करते। वो अपने बीवी को, अपने बच्चों को एक-एक रुपए के लिए तरसाते हैं। तो इसके बारे में भी पूछा जाएगा। ज़ाहिर है अगर क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जुल विदा में क्या फ़रमाया था कि आपकी बीवियाँ जो हैं ये अल्लाह के नाम के ऊपर आपकी
انڈر کنٹرول ہیں تو آپ نے ان کو ویسا ہی کھلانا ہے جیسا آپ نے خود کھانا ہے، ویسا ہی پہنانا ہے جیسا آپ نے خود پہننا ہے۔ تو یہ مرد کی ایک ذمہ داری ہے کہ جس طریقے کا یعنی کہ وہ خود کھاتا یا پہنتا ہے اسی طریقے کا وہ عورت کو جو ہے وہ کھایا یا پہنایا جائے گا۔ تو یہ بھی بہت دیکھا گیا ہے کہ مرد جو ہیں وہ اپنے اوپر تو بہت خرچ کر لیتے ہیں، اپنے کپڑوں کے اوپر، ٹھیک ہے، اپنے جوتوں کے اوپر، اور اپنے یعنی کہ جہاں انہوں نے ملنا ملانا ہے جسٹ فار جو بھی، لیکن جب عورت کے رشتہ داروں کی بات آتی ہے یا عورت کی بات آتی ہے تو پھر اپنا ہاتھ جو ہے وہ کھینچ لیا جاتا ہے، پھر باقی گھر والے جو ہے وہ بھی اعتراض کرنے لگ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر باقی گھر والے جو اعتراض کرتے بھی ہیں تو لیکن مرد کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس کی ذمہ داری اس کی بیوی ہے، ٹھیک ہے، باقی گھر والوں کی ذمہ داری اس کی بیوی نہیں ہے۔ اللہ کے ہاں اس کے باقی گھر والوں کو جواب دہ نہیں ہونا پڑے گا، بلکہ اس مرد کو اللہ کے ہاں جو ہے وہ جواب دہ ہونا پڑے گا۔ تو اس لیے اس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی بیوی کے اوپر خرچ کرے، تو اس کے ذہن کے اندر یہ بات ہونی چاہیے کہ وہ جو کچھ یہ خرچ کر رہا ہے اس کے بدلے میں اس کو اللہ تعالیٰ ثواب دے رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو اتنی خوشخبریاں ہم انسانوں کے لیے، مومنوں کے لیے دے دی ہیں کہ وہ 1 روپیہ بھی اگر اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کرتے ہیں، اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کرتے ہیں ثواب کی نیت سے، تو اللہ تعالیٰ اس کو صدقے کی زمرے کے اندر لے آتا ہے۔ تو ہمیں احادیث جو ہیں یہ بیان کرنے کا کیا مقصد ہے؟ یہی مقصد ہے کہ ہم یہ دیکھیں، ہم ان کو پڑھیں، ان کو سمجھیں، ان پہ غور و فکر کریں کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کی آسانی کے لیے یہ سارا کچھ کیا ہوا ہے۔ اب روٹین کے اندر خرچ تو کرنا ہی ہے۔ اب جس بندے کو اس حدیث کا پتہ چل جائے گا کہ اپنی بیوی کے اوپر خرچ کرنے سے، اپنے بچوں پہ خرچ کرنے سے، اپنے گھر والوں، اپنے والدین پہ خرچ کرنے سے اس کو صدقے کا ثواب مل رہا ہے، اس کو بہت زیادہ ثواب مل رہا ہے، تو اس کا دل جو ہے تھوڑا اور وسیع ہو جائے گا، وہ اور زیادہ خرچ کرے گا یہ سوچ کر، کیونکہ پہلے تو وہ یہ سمجھے گا کہ یہ اس کی ذمہ داری تھی، لیکن جب اس کو یہ پتہ چلے گا کہ اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ثواب اور جو ہے وہ نیکیاں رکھی ہوئی ہیں، تو پھر انسان جو ہے وہ تھوڑا اور یعنی کہ اس کا ہاتھ جو ہے وسیع ہو جائے گا، وہ زیادہ خرچ کرنے لگ جائے گا۔ اور آپ دیکھیے کہ جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ اپنے جوڑوں کے منہ کے اندر جو ہے منہ میں ڈالے، یعنی کہ اگر ایک نوالا ایک چیز، کوئی بھی چیز اگر آپ اپنی بیوی کے منہ کے اندر بھی ڈالتے ہیں تو اس کے بدلے میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو ثواب دے گا۔ اس سے کیا ہوگا کہ میاں بیوی کے درمیان جو ہے وہ محبت بڑھے گی، مرد جو ہے وہ اپنی عورت کی اور زیادہ عزت کرے گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کرنے کا اس کو حکم دیا ہے کہ اگر اب اپنی بیوی کے ساتھ بہت زیادہ اچھا سلوک کرتا ہے، اگر اسے کچھ کھلاتا ہے تو اس کے بدلے میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو ثواب جو ہے وہ عطا فرماتا ہے۔ تو ان حدیث کو ہمیں خود بھی یعنی کہ ان کے اوپر غور و فکر کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں اپنے معاشرے کے اندر ایک دوسرے کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ بتانا چاہیے۔ کوشش کریں کہ آپ جو بھی حدیثیں جو ہیں آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں انہیں زیادہ سے زیادہ آگے سے شیئر کریں، تاکہ کہ دوسری لوگوں تک بھی پہنچے اور ان کی زندگیوں کے اندر بھی آسانیاں جو ہے وہ پیدا ہوں، معاشی خوشحالیاں جو ہیں وہ آئیں، اور اس طریقے سے جو ہے جب زیادہ لوگوں تک جائے گی یہ بات تو کیا ہوگا کہ امن اور سکون قائم ہوگا، ایک محبت کی فضا پیدا ہوگی، جو ایک لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں خرچوں کے پیچھے، تو میرے خیال میں وہ بھی بڑی حد تک کم ہو سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔